سويدا دلاخ شتا خليفة چسو ويغديان كام كي جوڑ كي سلون باواو شتا شتا خو خداي دي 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 غار كي پايسي زا سند وكم ورز زاني جوڑ كا س زاني بابار جوڑ كره دي اخترم تير شو نو خو صحیح نه ما دا خدا غسی دینو ای خدای دې غرق نه کی تو څنګه مردار خورې یې لږ ځان نو چپ یو کم گنجی کم گنجی مکه وزون یې جوړ کا په پنځه ریال لس ریول یې در کا کنه خو یو ورځ ډوډۍ مخرو خدای دې غرق نه کی ټول ورځ ناستې ډوډۍ ډوډۍ باندې پویږي چای باندې پویږي په دای لایف راغل پویږي पदाई सीट बांधे पुएगे प गाड़ी चलाओ बांधे पुएगे पजान बांधे न पुएगे किसंग बबर सारी अखकारी आला दा खुदा गा दे कना तेल में न दीवार कड़ी कना गमन बे कम हो क्या गुनूर हम खराब किया थैंक यू सो मच मैंने न हया हाँ बस जूनी मड़ाकी कना जूनी चमड़ाकी ए मात्र रिक्वेस्ट की सेंड का मात्र अनशी चे जून इमड़ा की कना बिया मात्र बबर सारी अखकारी वर इज अ पैसे जत आता सेंड वकम नो को सही द कना दसी सही द कना सर में दसी सही न दे सही न दे बबर सारी अखकारी मुर्दार खोर अखकारी दे दुआ जी नक्यान चे ताता गुरी ता बांदे संग मैंची ता बांदे खालक मैं नशी इता वाने सुख चढ़ांडा रंडा आगा में तो बंदे मई नशी इता आवाज चाउरी वाई छ द खड़पड़ साड़ाई दे द मुर्दार खो रहे कम दे पैसे रासा नष्ट चेंज थे रासा द मा हाउ लो तनखा में अखस्ते व वजीहा में वकड़ा कनाल त वही वाखस तो इस तटोले लाड़ी हां तनखा में अगस्त वो पैसे अलता में वो जिहा वो कड़ा तो आगा अख्तर में वो को अख्तर के टोली पैसे लाड़ खजे था पैसे से हाँ गिफ्टिंग है वो के माता पापा गिफ्टिंग करे माता या गुली ना सेंड करे माता वाले ना पिंजो मयान में तो तैश्तली वागा टेम की चिता साखमा तू याद दीशी आगा हम वाला चुप में तो फॉलो बी के दार कम कसम से वल्ला फॉलो बैक ला फ्लावर हम सेंड की हयात ना बगैर आगे ना ना मार तो हम दस ही सेंड करियो माला फॉलो बैक खुद ही माला बैक गेम के राखो नॉल तो खुद ही ना वो पता ना तो चार सराव खाते गेम की दिवे फॉलो करम खा शकील आया शकील तसुम रा वक्त कुर्बानी करे दुआ या वो गई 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 सने कोई उसके तो नाम वाला इधर वाला का वो कसान कुछ न बोले आगे तो वही बे गटू रहे ना कोई गाय बकरी गाय या गाय या गाय वो तो हाँ। तुमरा पैसे ले रहे वाले पर वो कसान भी कर रहे हो हाँ आइकम सलाम पर वो कसान भी कर रहे हो वो कसान पी शरीकू खूब खुदाई दे कबील का आमीन सुम आमीन आमीन हाँ और हाँ खजे तस्मर पैसे सेंड करे पैक्टर बनने खज अच्छा ना ना चीज़ तय सेंड कम ये खुदाई दे घर के दुर्ग मामाया नष्टा का ना काना सही था तबे रखते रखते आवाया खजे तस्मर पैसे सेंड करे वाला नष्टा खज हयात थैंक यू सो मच मैंने ना हयात रऊफ लाला मोर ला में सुन स्कोरी 5 के वक्त चागा बंद ये ला का टूल डबल टैप कई तो खुदा ने एक बख्त तुम रे का सान दा कर स्क्रीन हम ना टकाओ या साड़ी गीला वो शियार ता सुन मन रे से पाओ या पनिशमेंट ही हुआ कम काना लग वे हां पनिशमेंट कोशिश कयो ता सुन मन मा स्क्रीन हम दे इतरे बच्चियां दे हम सही बच्चियां ये की तो सराई तो पकोर बांधे नास्ती हां दुरे बच्चन को न दिस मा अल्हम्दुलिल्लाह कुर के पिंजुश पाक बची दी दा और अंदार है नून नान ट्रूथ सही दा आप का ना चार मिंजी सालूर नूना में दा या और उर दियो पिंजो युवालूर दा बल उर में दा या विज़ुई दे सालूर पिंजो माशुमान में दिखो कसम उखरा कसम दे
وقسم خوره وایا چې زه بچی نه لرم. زه نه لرم بچی، زه اوس دلته بچی ما لرله، زه دلته وایا چې کیناستم. زه قسم خورم په وطن کې بچی نه لرم. څه کټ سم خورم والله که بچی لرم. نه وایا قسم خورم په وطن کې خپل بچی نه لرم. زه کټ سم خورم چې بچی نه لرم. زه کټ اے کټ سم مخره خدای دې غار کې آی خدای خدای دې غار کې دای کا ما ته بازی در کې آی خدای دې غار کې نکې ناشته ما نه کټ سب نه چې بچی مینه فایل دې کلو شو لاړو لاړو شکیل مارکیټ دې خراب شو فایل دې کلو شو څنګه شکیل فایل دې کلو شو لاړو خلاص ناشته بچی مینه چې نه ولاګه بچی مینه قسم دې ها نشته نشته اچي ماچي خزا مين نشته زه هغه زما پلور بچي دي کنه چې په وطن باندې کنه خدای دې په وطن مې زیبا بچي و زه دلته لیونه مو اوس مې ځان لره وسته نه شو څومره تن خالم تا ته پاته شته زه خو د پیسو توبه توبه زه خو د پیسو ماشین چلو ملوي خبره نه مې توبه پیسې چاپ کوي اوس برا سره دلته وې وات پیسو مشین الحمدللہ چلوم توبہ توبہ پیسی پی جانے ہاں پیسی چی شماری کن آغا مشین زدلتا چلوم آغا مشین دے راسا دا پیسو جوڑا ونو مشین چلوم تو بچی میں زان زدلتا نو شورا واسطے تو آئینہ لری آئینہ ہاو خوارای ہو گورا شکلی ہو گورا پائینہ بندے والے آو صحیح دے شکل شکل صحیح دے हाँ ना यार दफा बिया यू गर चे कंफर्म मशीन के दा पैसे मशीन हाँ दांत से दा शिशा लगी था लेता हाँ कोर मुक्की के दा पैसे मशीन ताले रे के बस सो के ले रे हाँ ना हकीकत की जीबा पैमान राजा शकील शकील राजा ज हाँ जब सऊदी बांदे राजा में तासर यो बिजनेस से स्टार्ट कम सार राशा सार हाँ सार मतलब सबा लका नन नन राजी का ना उस राजी का सार राजी का ना उस राशा मुश्किल नष्टा बिजनेस तो कोई ये कम बिजनेस कम बिजनेस खरो बिजनेस रासा चालू ना किया द गोयानो बिजनेस दाई दे घर के जे चलार बार शम तो सुखरा बिजनेस फिकर के बास दाई दे वो जे खरा बिजनेस में इन्वेस्टर ना लर चुका गता चेते वेले वेले यो खर काफी दे बल खर न उगाड़म ना हाँ पैसे ना मिला उसको खराब बिजनेस चलो कसम हाँ मैंने कहा फ्लावर्स पैसे में ना चालू बोलो ना उल्लाह इधर का चालू कसम बोलो ना नीना थैंक यू फ्रेंड्स वी गट डबल वी नीड स्कोर चार बंदे पनिशमेंट ही कम लास्ट गेम दे कसम याव याव बिल्कुल वाला ये अलग लास्ट गेम दे चालू सब कसान ना आते आते तो खुद ने एक बार तो ड्रीनिम सब कसान और डबल टैप आउरा आउरा जब कसाब खाना आते तावा कमाल तो पसाउदी के तक कसाब जोरशा सही था जोड़ेगा सही था कसाब की दल तपेदा नष्ट कर अलाल तो पुएगी अलाल चिके आप गच ला से अलालों जग गचे आई मैं गसाई है ज़मालास गच ते गच अलालम पर गच लास को तो लग लूस तो लग यो लूस अलाल का तमातो खाया ना खदाई दे खार के کماکلی چلو سی علال کی بی سنگا دای اخلی علال پارا اختر لا اختیا وایا ها کیا گرزل تر اغلم دای قصابی اوپن کرم بیا تا قصاب جوړ شي زما پ استاد پارا مړ ز چرګو کاروبار هم کوم چرګی مخله خرڅو می چرګی مخله مشکل نشته ز د ز خپل چرګی اخلم او غواګانې او بیزو دای گڈی بکری مکری دای ټول ز اخلم پارن پارن اخلم مکمل پارن اخلم هغه باندې یو قصاب یې غواړم چې خلک راضی کنه چې وای ز یو غوای غواړم یا دای چرګ یې غواړم یا دای غواړم کنه بیا ایت بس حالت حالت و درېګا ته بس حلال وکا صحیح ده حلال قسم سے ها بدون معاش کار کې اول دریا سفر اورا
اول خو زما بزنس نه وي دی کنه، زه خو دومره پیسې نه لرم. سو اول درې میاشتو په مفته کار وکه، قرباني وکه، قصابي وکه. درې میاشت نه بعد بیا زه ګورم که ته څومره چې ته ښه قصاب یې که خراب قصاب یې، چې قصابي دې صحیح و بیا یې پرمننت جاب یې درکم، پرمننت یې کم. صحیح ده. تا سره درې کاله کانټراکټ یې کم.